दुआओं की ताकत है, दुआएं नस्लों को खिलाएंगी पिलाएंगी। पर एक तजर्बे की बात बताऊं, बड़ों की बात है, बड़ों की बात, दुआओं की बरकत से अल्लाह हलाल तैयब ताहिर खिलाएगा। मेरे पास एक साहब है, पीर साहब ने मजबूर नहीं किया। दो बाग और हमारा बाग आपस में झाड़ू दे रहे थे, एक बाबा जी झाड़ू दे रहे थे और सुबह शाम की रूह की सो की मिलती थी। कि करने को दिल चाहता है लेकिन कर नहीं पाता, जिक्र करने के लिए दिल चाहता है, ज़बान पर जिक्र लाता हूँ लेकिन गालियाँ आ जाती हैं। तो ये पावरफुल अमल है, पावरफुल वजीफ़ा है, ये अमल आपके लिए है। तो बाकी बातें बाद में करते हैं, जल्दी से हज़रत साहब का ये अमल देख लें, बहुत पावरफुल वजीफ़ा है, इसको आपने गौर से देखना है, इस पर अमल करना है। तो हज़रत साहब की वीडियो देख लें। जो मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स हैं उनका दिल से शुक्रिया। दोस्तों, हमारी हौसला अफजाई के लिए कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट ज़रूर छोड़ा करें। कोई भी मसला, कोई भी वजीफ़ा पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दिया करें, हम उसी से रिलेटेड इंशाल्लाह हज़रत साहब की वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। तो हम आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते, तो ये वीडियो देखते हैं। हमारे यहाँ एक पीर साहब थे, मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनका बाग और हमारा बाग आपस में अब भी एक ही है, दीवार के साथ दीवार है, बने के साथ बने। तो वो उनके यहाँ गए तो एक बाबा जी झाड़ू दे रहे थे, एक बाबा जी झाड़ू दे रहे थे और सुबह शाम की रूह की सो की मिलती थी और बस हर वक्त गुलामी होती थी, हर वक्त गुलामी होती थी। तो मुझे वालिद साहब ने बताया कि मैं इस बंदे को जानता हूं, इसने इतनी मुरब्बे, इतनी एकड़, इतनी जमीन जो है उठा के सारी पीर साहब को दे दी और सारी जिंदगी पीर साहब के 2 वक्त की एक सूखी पोकी रोटी, आखिर वहीं मर गया और उसको कफन दे के दफन। उसे पीर साहब ने मजबूर नहीं किया, पीर साहब ने मजबूर नहीं किया। दुआओं की ताकत है, दुआएं नस्लों को खिलाएंगी पिलाएंगी। पर एक तजर्बे की बात बताऊं, बड़ों की बात है, बड़ों की बात, दुआओं की बरकत से अल्लाह हलाल तैयब ताहिर खिलाएगा। मेरे पास एक साहब है, कहने लगे कारोबार को जवाल हो रहा है। कोरंगी में, कराची में फैक्ट्रियां, मिलें अच्छी खासी हैं वो एरिया। तो कहा कारोबार को जवाल हो रहा है और कारोबार जवाल पे चला गया है, कंपनियां 2-4 बंद हो गई हैं, जवाल हो रहा। मैंने अल्लाह का नाम दिया, फिर मिले, कहा कुछ नहीं है। अच्छा, मैंने कहा ये पढ़ें आप, अल्लाह पाक दिखाएगा। मुझे उन्होंने खुद बताया, मैं ऐसे कोई समंदर है उसके किनारे खड़ा हूं, कहने लगे कराची का समंदर नहीं, कहां है? तो मेरी तरफ पानी आता है और वो गंदा पानी है, बिल्कुल मैला गंदा। तो मैं सोचता हूं समंदर का पानी तो बिल्कुल शफाफ होता है, पर ये गंदा पानी कैसे है? और वो गंदा पानी पहले मेरे टखनों तक आता है, फिर घुटनों तक आता है, फिर रानों तक आता है। और कहा कि मुझे दूर से एक लहर आती नजर आ रही है कि शायद मैं उसमें डूब जाऊं। आवाज आती है, चला जा, तेरे रिस्क में कोई मशकूक रिस्क दाखिल हुआ है, हम तुझे पाक करना चाहते हैं और ये सारा मशकूक रिस्क है और तेरे माल को हमने इसलिए कम कर दिया। घबरा नहीं, घबरा नहीं, इस्तकामत से हमारा नाम लेते रहना, बहुत जल्द तुझे हम पाक करके फिर पाक माल देंगे। पाक करके, क्या अजीब बात है, पाक करके फिर पाक तैयब ताहिर माल देंगे। घबरा नहीं, हमारा नाम लेते रहना। बस वो दरूद पाक की शक्ल में है। दरूद में अल्लाह और उसके हबीब पे सलाम है ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला या सल्ले अला, अल्लाह का नाम पहले आता है। मेरा दरूद है, कलमा है, तस्बीह है, कोई जिक्र है, मसनून दुआएं हैं, बस मेरा नाम हो और तू हो। बाज़ औक़ात अल्लाह दुनिया थोड़ी कर देता है, रिस्क थोड़ा कर देता है, लोग ताने देते हैं। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ताने देते थे कि तेरे पीर ने तुझे ये दिया है, नाउज़ुबिल्लाह, तुझे फकीर कर दिया, तुझे गरीब कर दिया और तूने टाट के कपड़े और से कर दिया। ताने देंगे बाज़ों का, बहुत लोग बहुत ताने देंगे। मैंने एक बार मुझसे कहने लगे कि मुझे दुनिया बहुत ताने देती है, तो मैंने कहा मेरे साथ सौदा कर ले, अगर ज्यादा थक गया है, अब तक जो तस्बीह जिक्र का नूर मिला है वो मुझे दे दे, मैं अल्लाह से कहता हूं कि अल्लाह इसको माल दौलत दे दे, ये सब छीन ले। कहा नहीं, ये सब कुछ तो उसके पास भी है जिसको कलमा नसीब नहीं हुआ, यही तो मेरे पास है। अगर ये मुझसे छिन गया तो बाकी मेरे पास बचे और रहेगा क्या? बचे और रहेगा क्या? बचे और रहेगा क्या?
آپ سارا دن بیٹھ بیٹھ کے اپنے بارے میں سوچا کریں کہ اللہ تُونے مجھے کن راہوں پہ لگا دیا، کن راستوں پہ لگا دیا۔ پیر خانے سارے اچھے ہیں، ہمارے دل میں سب کا احترام ہو، لیکن اللہ تو نے مجھے کون سے پیر خانے پہ لگا دیا جو مرشد اللہ سے مانگنا سکھاتا ہے۔ کہتا ہے اگر میں مر بھی جاؤں، اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں، موت آخر ہے، تو پریشان نہ ہونا۔ کہا کہ وہ ایک راہیں دے کر گیا ہے، انہی راہوں پہ چلنا ہے۔ ایک وقت تھا پیر صاحب تھے، تعویذ دیتے تھے، تھپکی دیتے تھے، دعا کر دیتے تھے، اللہ میرے کام بنا دیتا تھا۔ پیر گیا، دعا بھی گئی، تھپکی بھی گئی، تعویذ بھی گیا۔ نہیں، پیر جائے پر پیر کا رب تو ہے نا، فَأَيْنَ اللَّهُ، اللہ کہاں جائے گا؟ پیر کا رب تو ہے، اور اصل وہی ہے۔ کل من علیہا، ساری چیزوں کو فنا ہے، اسی کی ذات کو بقا ہے۔ کہا کہ میں دیتا نہیں ہوں، پر منہ پہ زبان پہ گالی جاری ہو جاتی ہے۔ آپ لفظ پہ غور کیجئے، گالی جاری ہو جاتی ہے، میں دیتا نہیں ہوں، زبان پہ گالی جاری ہو جاتی ہے، کیا کروں؟ کہ ممکن ہے کہ میری زبان پہ ذکر ہو۔ تو میں نے اس سے پوچھا کہ کیا کرتے تھے؟ اس کا کوئی پیشہ ہے مناسب نہیں۔ والد کیا کرتا تھا؟ اس کا بھی پیشہ تھا۔ اس پیشے کا اثر، اس رزق کا اثر، اللہ نے اپنا نام چھین لیا۔ دولت ہے، سب کچھ ہے، مال ہے، دنیا میں ظاہری عزت ہے، پر اللہ نے اپنا نام، اپنے نام کی لذت، اپنے نام کی حلاوت چھین لی، اپنے نام کی حلاوت چھین۔ میں نے اسے کہا صرف اور صرف درود پاک پڑھ، بس صرف درود پاک۔ کہ نہیں پڑھ سکتا۔ میں نے کہا پڑھے گا انشاءاللہ۔ میں نے اسے عرض کیا کہ میرے سامنے 11 دفعہ بیٹھ کے درود پاک پڑھ، جو درود تجھے آتا ہے 11 دفعہ بیٹھ کے پڑھ، درود پاک پڑھ۔ اور 11 دفعہ پڑھا، اس کی زبان پہ نہیں آ رہا تھا، آتا تھا پر زبان پہ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے پڑھا پڑھا پڑھا، اور اللہ کے نام کی برکت ہے۔ کیوں؟ میں نے درود کیوں بتایا؟ کہ اللہ کے نام کی برکت ہے کہ درود پاک وہ واحد عمل ہے۔ فرمایا اگر ریاکاری، دکھاوے کی نیت سے بھی پڑھو، اللہ کہتا ہے قبول ہے۔ دکھاوا، ریاکاری، لوگ مجھے نیک کہیں، لوگ واہ واہ کہیں، اللہ کے لیے نہیں کر رہا، حالانکہ یہ عبادت کبھی بھی اس کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے، کبھی بھی قبول نہیں ہے جو اللہ کے لیے نہ کی جائے۔ اور اللہ کہتا ہے نہیں، مجھے اپنے حبیب پہ درود اتنا پسند ہے کہ درود پڑھو اور جس حال میں پڑھو، حالانکہ مومن ریاکار تو ہو ہی نہیں سکتا، جس حال میں پڑھو میں قبول کروں گا۔ میں نے کہا میری دل میں اللہ نے یہ بات ڈالی اسی وقت، اور یہ دلیل کے ساتھ ڈالی۔ میں نے اس کو درود بتایا، اور اللہ کا نظام دیکھیں، اس کی شان کریمی دیکھیں۔ پھر جو اس کی زبان پہ درود جاری ہوا، جو جاری ہوا، مجھ سے کہنے لگا کہ میں ہفتے میں 1.25 لاکھ کر لیتا ہوں، ہفتے میں 1.25 لاکھ کر لیتا ہوں۔ ایک دو اس نے مجھے عجیب خواب سنایا، کچھ خواب ایسے ہیں جو یاد رہتے ہیں۔ کہنے لگا میں دیکھا کہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے ہیں، ہر چیز ٹوٹ رہی ہے، اور ایک شور ہے، کوئی گونج ہے، اس کی وجہ سے ہر چیز ختم ہو چکی۔ اور مجھے کسی نے کہا قیامت آ گئی ہے، پریشان ہوں، کہاں جاؤں؟ ان المفر کلا لا وزر الی ربک یومئذ المستقر، کہاں جاؤں؟ آخرکار کہا کہ میرے ساتھ ایک بندہ دوڑتا ہانپتا کامتا آیا، اور وہ بھی پریشان تھا۔ میں نے کہا یہ بھی میں اتنا ہے، پوچھا کہاں؟ کہا قیامت آ گئی، کہاں جاؤں؟ بس ہم دونوں پھر ایک طرف دوڑ پڑے۔ تو ایک بہت بڑا ترازو ہے، اور مجھے پکڑ کے کہا تیرا نام اعمال ہے، جلدی کر۔ کہا کہ میرے پاس ایک طرف پہاڑ کے پتھر کالے تھے، اور اس میں کوئی کالے جانور تھے، اور کہا یہ سارا تیرا گناہ ہے، سب ہے۔ اور ایک طرف ترازو تھا، اس میں چند ذرے تھے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ کہا یہ تیری نیکیاں ہیں۔ کہا میں نے سمجھا بس ختم ہو گیا۔ اللہ پاک جل شانہ کے فرشتے آگے بڑھے، اور کچھ چیزیں اٹھا کے نا ایسے ترازو میں ڈالتے جا رہے تھے جو نظر نہیں آ رہی تھی، پر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ان کے ڈالنے سے ترازو ایک دم ہلا ہے، کوئی وزنی چیز آئی ہے۔ ابھی بہت سارا باقی تھا کہ ترازو میرا جھک گیا، اور میں جا تو کامیاب ہے۔ میں نے پوچھا یہ کون سا عمل ہے؟ کہا تو نے عشق اور جذبے کے ساتھ، عشق اور جذبے کے ساتھ، عشق اور جذبے کے ساتھ وہ جو درود پاک پڑھا تھا، یہ وہی عمل ہے۔ ہمیں قیامت کے دن بندہ جائے گا قبر میں، جب بندہ جائے گا تو وہ بندہ جو ہے پریشان ہوگا،
तो अचानक एक दरवाजा खुलेगा, उसमें रोशनी आएगी और एक नेक जवान साले खूबसूरत उसके साथ बैठेगा और उसके हर सवाल का जवाब दिया जाता जाएगा, जाता जाएगा, हर सवाल का जवाब। और मुनकर नकीर चले जाएंगे और उसकी कब्र में जन्नत की खिड़कियां खुल जाएंगी, जन्नत के दरवाजे खुल जाएंगे। तो पूछेगा ये क्या है, आप कौन हैं? कहा वो दरूद हूं जो दुनिया में तो उठते बैठते सोते जागते पढ़ते। तो दोस्तों आपने देखा वीडियो में हजरत साहब ने क्या बताया, आप गौर से देखें, आपको समझ आ जाएगी। उन्होंने एक वाकया भी बताया और बताया कि दुरूद शरीफ का कितना फायदा है, दुरूद शरीफ कितना फायदा पहुंचाता है मरने के बाद। तो कहने का मकसद ये ना सोचा करें मैं ये पढ़ता हूँ वो पढ़ता हूँ, क्या मिला मुझे, क्या फायदा हुआ। आखिरत में इसका अजर मिलेगा आपको, कब्र में मिलेगा। कोई भी पढ़ते हैं, कलमा पढ़ते हैं, सूरत पढ़ते हैं, आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तो इसका फायदा आपको आखिरत पहुंचा। अल्लाह पाक सब पर अपना खास रहम करो, फजल फरमाए। आप पढ़ते रहा, बहुत फायदा मिलेगा आपको, आगे जाके भी बहुत फायदा होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह के अच्छे वीडियो क्लिप देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जो मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स हैं उनका अगेन शुक्रिया। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।